हाय फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू आवर चैनल। मैं हूँ प्रतीक्षा। मैं हूँ पैडी। तो आज हम वीडियो लेके आए, उसका नाम है इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा जी का एक बयान है, अल्लाह नोज हिज क्रिएशन परफेक्टली। तो चलिए देखते हैं ये वीडियो। तो चलो वीडियो पहले शुरू करते। अब बड़ी जबरदस्त आयत आ रही, अला यअलमु मन खलक, क्या वो ही ना जानेगा जिसने तुम्हें पैदा किया? वहुवल लतीफुल खबीर, वो तो बड़ा बारीक बीन है, खबरदार है। यानी किसी भी दुनिया में भी आप देख लें, ये घड़ी है, घड़ी तो हम पहनते हैं, टाइम देखते हैं, बहुत इंफॉर्मेशन है इसके बारे में, लेकिन सबसे ज्यादा इंफॉर्मेशन उसके पास होगी जिसने इस घड़ी को बनाया है, इसको डिजाइन किया है, इसमें गियर्स का सिस्टम रखा है, फिर उनको एक मैनेजेबल फॉर्म में जोड़ा है, फिर सील लगाई है उसको वाटरप्रूफ करने के लिए, उसको जोड़ा है। सबसे ज्यादा नॉलेज उसके पास। तो अल्लाह ताला हमारा कि जब हम तुम्हारे दिल के हाल को भी जानने वाले हैं, तो उस पर अल्लाह ताला अपना यूनिवर्सल ट्रूथ दे रहा है, अला यअलमु मन खलक, क्या वो ही ना जानेगा जिसने पैदा किया? यानी कायनात में तुम्हें अगर कोई सबसे ज्यादा जान सकता है तो वो जानेगा जिसने तुम्हें पैदा किया है। सूरह नजम में आया ना कि वो तो तुम्हें उस वक्त से जानता है जबकि तुम एक एम्ब्रियो की शक्ल में थे। तो अपने आप को ना कहा करो कि मैं बहुत नेक हूं, वो जानता है तुम में से कौन परहेजगार। इंसान की क्या औकात है? अल्लाह, वल्लज़ी जअल लकुमुल अर्द ज़लूलन फमशू फी मनाकिबिहा, वही अल्लाह है जिसने जमीन को नरम कर दिया है ताकि तुम इसमें इत्मीनान से चलो इसके रास्तों पर। वकुलू मिन रिज़्क़ी, और खाओ इसमें से जो रिज़्क़ तुम्हारे लिए उसने पैदा किया है। व इलैहिन नुशूर, और इसी की तरफ तुमको उठकर जाना है। देखें, इस जमीन से अल्लाह ने इंसान को उठाया, इस जमीन को खुराक का जरिया बनाया, इस जमीन में ही लौटाएगा। चाहे आप कब्र के अंदर पहुंच जाए, चाहे आपको जलाया जाए, राख फिर जमीन में ही जाएगी। आप एयर क्रैश में खत्म हो जाए, आप जमीन में ही आके खत्म होंगे। आप समुद्र में डूब जाए, आप जमीन में ही खत्म हो जाए। जो कुछ है इसी जमीन के अंदर ही होगा, और इसी जमीन से उसने तुम्हें उठाना है। अमिलतुम मन फिस समाई यख्सिफ बिकुमुल अर्द फइज़ा हिय तमूर, क्या तुम बेखौफ होगे उस हस्ती से जो आसमानों में है कि वो तुम्हें जमीन में गर्क कर दे और जमीन थर थर कांपने लगे? यानी अल्लाह ताला से बेखौफ हो कि अगर अल्लाह ताला नाफरमानी के सबब चाहे तो तुम्हें जमीन में धंसा सकता है। अम अमिलतुम मन फिस समाई युरसिल अलैकुम हासिबा, या तुम बेखौफ हो गए उस हस्ती से जो आसमान में है कि वो भेज दे आसमान से तुम पर पत्थर, बारिश की जगह पत्थर का बरसाव कर दे तुम। फसतअलमून कैफ नज़ीर, तब तुम्हें पता चल जाएगा कैसा हुआ मेरा डर सुना। तो ये जो यानी इस तारे के तौर पर भी ये बात यानी डिस्कस हुई है। अल्लाह ताला आसमानों में है जैसा कि उसकी शान के लायक है। वो तो फिर कुरान पाक में आया ना, अर्रहमानु अलल अर्श इस्तवा, रहमान अपने अर्श पर मुस्तवी है जैसा कि उसकी शान के लायक है। लेकिन पैरेलल में वो हमारी शाहरग से भी हमारे ज्यादा करीब है। नहनु अक़रबु इलैहि मिन हब्लिल वरीद। और सूरह अल मुजादला में तो आया कि तुम 3 नहीं होते, चौथा तुम्हारा रब तुम्हारे साथ होता है, तुम 5 नहीं होते, छठा तुम्हारा रब तुम्हारे साथ होता है। वहुवा माकुम ऐनमा कुंतुम, तुम जहां कहीं भी हो वो तुम्हारे साथ होता है। यानी अल्लाह तबारक व तआला इंसान की शारक से ज्यादा करीब है जैसा कि उसकी शान के लायक है, और उसका तख्ते हुकूमत अर्श पे है, उस पे वो मुस्तवी है जैसा कि उसकी शान के लायक है। ये मुतशाबिहात में से सिर्फ ईमान लाना इन पे जरूरी है। वलक़द कज़्ज़बल्लज़ीन मिन क़ब्लिहिम फ़कैफ़ कान नकीर, और जो लोग इनसे पहले गुजरे तो कैसा हुआ उनको हमारा यानी अजाब जब उन पर पहुंचा, कितना वो सख्त था। यानी झुटलाने पर जो पैगंबरों को उन्होंने झुटलाया तो फिर उनका क्या अंजाम हुआ। अवलम यरौ इला तैरि फ़ौक़हुम साफ़्फ़ातिन व यक़बिज़, क्या उन्होंने अपने ऊपर परिंदों को नहीं देखा पर फैलाए हुए, कभी वो फैलाते हैं और कभी समेटते हैं। मा युमसिकुहुन्ना इल्ला रहमान, उनको तो नहीं रोके हुए मगर रहमान। इन्नहु बिकुल्लि शैइन बसीर, बेशक वो हर चीज को खूब देख रहा है। अल्लाह ताला ने परिंदों की जो हवा में परवाज है ना, इसको कहा कि ये हमने उनको हवा में रोका हुआ है, इसलिए कि फिजिकल फिनोमेना ऑफ नेचर को अल्लाह ताला ने उनके लिए मुसख्खर किया। अगर हवा के अंदर कुव्वत बुआंसी वो वाली मौजूद ना हो, या
جو اڑنے والی چیز ہے اس کا وزن اس سے بڑھ جائے کہ اس کے پر نہ سپورٹ کر سکتے ہو تو اڑ سکتی ہے. شتر مرغ اڑ سکتا ہے, مرغی اڑ سکتی, چھلانگ تو لگا سکتی, اڑ نہیں سکتی, پر تو ہیں اس کے ساتھ. اور انسان تو ویسے ہی نہیں اڑ سکتا, بزرگ بھی نہیں اڑ سکتے. سر کوئی نہیں اڑ سکتا, سب کہانی ہے. اچھا پھر پتہ کیا کہانیاں کراتے ہیں, کہتے ہیں دیکھیں جی مادی ترقی اتنی ہے کہ گورے کا بنایا ہوا موبائل 10,000 کلومیٹر سے سن رہا ہے تو اللہ کا ولی کیوں نہیں سن سکتا؟ بندہ کہتا ہے ہاں یار کھاتے صحیح ہے, واقعی گال صحیح ہے. تو سر گورے کا جو موبائل سن رہا ہے وہ تو ہم دیکھ رہے ہیں نا, آپ ذرا ولی کو بھی لا کے ذرا سامنے لے آئے نا, وہ کر کے بتائے. اور اس کے اوپر پھر میں پھکی دیتا ہوں کہ ولیوں کو تو چھوڑ دیں, یہ ولیوں کے جو مرید ہیں, یعنی جو یہ ہمیں بتا رہے ہوتے ہیں آپ لوگ سارے جتنے بھی 100 کے قریب لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, ہم آپ سے پوچھتے ہیں کہ آپ افضل ہیں یا چڑیا؟ کیوں نہیں؟ انسان افضل ہے نا, تو انسان اڑ کے دسے نا, پھر چڑیا اڑ لیتی ہے. اس لیے کہ چڑیا کو اللہ تعالیٰ نے وہ کوالٹیز دی ہیں, انسان نہ اڑ کر بھی اس سے افضل ہے. تو بزرگوں کو اڑانے سے آپ کو کیا فائدہ ملنا ہے؟ افضلیت کرنے کے لیے اڑوانا ہے. تو بزرگوں کے ماننے والے تو چڑیا سے افضل ہیں. تو ابھی ہم چیک کر لیتے ہیں, چڑیا کو تم نے اڑتے ہوئے دیکھا ہے؟ کوئی مرید بزرگوں کا اڑ کے بتائے تو نہیں اڑ سکتا. سب بزرگ بھی نہیں اڑ سکتے, یہ پاسبل ہی نہیں ہے. اللہ نے انسان کو ان چیزوں کے ساتھ جوڑا ہوا ہے. یہ جو صحابہ کرام کے گھوڑوں کی قسمیں اللہ نے یاد فرمائی ہیں کہ وہ میدان جنگ میں والعادیات ضبحا فالموریات قدحا فالمغیرات صبحا, آگے جا کے وہ لڑتے ہیں. تو سر گھوڑوں کی ضرورت تھی, بزرگ صحابہ تو بزرگ جب اڑ لیتے ہیں, صحابہ کرام تو اوپر سے جناب ایسے تلوار چلا کے تو ان کے اوپر حملہ آور ہو جاتے ہیں جیسے اب ابیلے. سب کہانی ہے, اس طرح نہیں ہوتا. دنیا بقدر ایفرٹ ہے. سو گائز یہ تھا آج کا ویڈیو. تو انہوں نے بتایا بہت انفارمیشن دی انہوں نے کہ مطلب سورہ کی جو چھوٹے چھوٹے آیت ہے اس کے بارے میں بھی وہ بتاتے ہیں. اور انہوں نے ایک بتایا کہ انسان کو زمین سے ہی مطلب اللہ نے لیا ہے اور زمین میں ہی جائے گا, چاہے اس کی قبر میں مطلب وہ مرنے کے بعد قبر میں جائے یا پھر جلا دیا جائے, اس کی راکھ ہو جائے گی, پھر سے زمین میں ہی جائے گا. اور سمندر میں بھی جائے تو بھی زمین میں بھی جائے گا. اور اس کے بعد ایک بتایا کہ مطلب انسان اڑ نہیں سکتا, انسان تو نہیں اڑ سکتا, اور شتر مرغ نہیں اڑ سکتا, مرغیاں اڑ بھی سکتی ہے اپنا جیو, مطلب چھلانگ لگا سکتی, اڑ نہیں سکتی. تو انہوں نے بتایا کہ جو موبائل فون کا مطلب جو جنہوں نے موبائل کا سنشودھن کیا ہے انہوں نے 10,000 کلومیٹر تک بھی انسان کی آواز پہنچتی ہے, تو اللہ کے ولی تک کیوں نہیں پہنچ سکتی. اور سٹارٹنگ میں انہوں نے ایک گھڑی کا بتایا کہ گھڑی کا آوشکار بھی کیسے کیا ہے, اس میں کانٹے اور اس کے بعد اس میں پانی نہ جائے اس لیے واٹر پروف کے لیے بھی سسٹم بنائے ہیں. تو بہت زبردست ویڈیو تھا, بیان تھا. انسان کو بہت زیادہ نالج ہے, تو گھڑی بنانے والے جو ہے اس کو تو بہت ہی زیادہ نالج ہوگا. یہی اس ویڈیو میں بتایا ہے. تو بہت ہی اچھا ویڈیو تھا. ویڈیو کو لائک شیئر اور کمنٹ کیجیے, اور چینل پہ نئے ہو تو سبسکرائب کیجیے. ملتے ہیں ایسے ایک اگلے ویڈیو میں, تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.